अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप सबको मेरे चैनल सिरात मुस्तकीम पर खुशामदीद। एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी सहरा में चिड़ियों का एक ख़ानदान रहता था। उन्होंने घास फूस में अंडे दिए थे जिनसे बच्चे निकल आए थे। एक हाथी का भी उसी सहरा में बसेरा था। एक दिन हाथी अपनी प्यास बुझाने के लिए दरिया की तरफ जा रहा था कि घास से गुजरते हुए वो चिड़ियों के चंद बच्चों को कुचल कर आगे निकल गया। जब चिड़ियों को मालूम हुआ तो उन्होंने इस सानेह पर अपने अपने अंदाज में तबसरा करना शुरू किया। एक बोली, किस्मत में यही लिखा था। दूसरी बोली, कोई चारा नहीं, बस चलें और नबाह करें। तीसरी बोली, दुनिया हमेशा से बदबख्ती का घर है। और एक चिड़िया जो इन सब से मुख्तलिफ थी और बड़ी बहादुर थी, जिसका नाम काकुली था, बोली, मुझे आप लोगों के एक हरफ से भी इत्तफाक नहीं। सहरा जिंदगी गुजारने का एक मुकाम है और बहुत उम्दा है, लेकिन जिंदगी के लिए हिसाब और एहतसाब भी लाजमी है। ये क्या बात हुई कि कोई हाथी आया और चिड़िया के बच्चों को पांव तले रोनता हुआ, ये जा और वो जा। चिड़िया बैक जुबान बोली, वाकई उसे ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन फिलहाल वो ऐसा ही कर रहा है। हमें चाहिए कि हम यहाँ से ऐसी जगह कूच कर जाएं जहाँ हाथी ना हो। काकुली बोली, ये नहीं होगा। इसका मतलब तो ये हुआ कि जिस किसी का कहीं दुश्मन हो वो वहाँ से राह फरार इख्तियार करके कहीं और चला जाए। ये दुरुस्त नहीं। हमें अपने हक का दिफा करना चाहिए। ये जगह हमारा वतन है और हमारा फर्ज है कि हम दुश्मन की शर से इसे बचाएं। हम अपनी जगह क्यों छोड़ें? हाथी कोई दूसरा रास्ता क्यों इख्तियार नहीं करता? चिड़िया बोली, बात तो दुरुस्त है, लेकिन ये बात हाथी से कहे कौन? काकुली बोली, हम कहेंगे। क्या हमें जिंदगी गुजारने का हक नहीं? चलें, हम हाथी को मुतनब्बा करते हैं कि उसे हमारी हदूद में आने का कोई हक हासिल नहीं। चिड़िया बोली, अगर हाथी ने हमारी बात नहीं मानी और उसने कड़वी कुसेली शुरू कर दी और लड़ाई भड़ाई पर उतर आया तो फिर? काकुली गोया हुई, अगर हाथी ने इस सीधी और सही बात के मानने से इनकार किया तो मैं उसे ऐसा मज़ा चखाऊंगी कि लोग उसकी कहानियाँ कहा करेंगे। हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल दुरुस्त है और यकीन है कि सारी खलकत हमारी हमायत करेगी। चिड़िया ये सुनकर हंसने लगी, फिर बोली, तू ऐसे बड़े बड़े बोल क्यों बोल रही है? क्या हम हाथी से उलझने की सकत रखती हैं? काकुली बोली, क्यों नहीं? अगर हम यकजान हो जाएं तो ये मुमकिन है। हाथी की तो औकात ही क्या है? अगर कोई हाथी से ज्यादा बड़ा जानवर भी हम पर जुल्म करना चाहे और हम उसे सहने पर तैयार ना हो तो उसका कोई जोर हम पर नहीं चल सकता। चिड़िया बोली, हम हाजिर हैं, पता हमारे लायक क्या खिदमत है। काकुली बोली, जरा रुके, पहले तो मैं हुज्जत पूरी करूं और अपने नुक्ता नज़र से हाथी को आगाह करूंगी। अगर उसने मेरी बात मान ली तो हमारा उससे कोई झगड़ा नहीं, और अगर ना मानी तो मैं उसे याद दिलाऊंगी कि जब मच्छर आजिज आए तो हाथी को ले बैठता है। काकुली उड़ी और हाथी के मुकाबिल आकर बोली, मियाँ हाथी, आज जिस वक़्त तुम पानी पीने निकले और घास के कते से आगे बढ़े तो हमारे कई बच्चे तुमने अपने पांव तले रोन डाले। क्या तुम्हें उसका इल्म भी है या नहीं? हाथी बोला, मेरे जानने ना जानने से क्या फ़र्क पड़ता है? काकुली बोली, फ़र्क यूँ पड़ता है कि अगर तुमसे गलती बेजाने से हुई तो आज के बाद जान लो कि हमारे हक में जुल्म हुआ, और अगर तुम जानते और समझते हो तो फिर दूसरी बात है। हाथी बोला, आहा, आखिर हुआ क्या? क़यामत तो नहीं टूट पड़ी? काकुली बोली, क़यामत टूट नहीं पड़ी, लेकिन अगर सब लोग इसी तरह जुल्म और बदी का इर्तिकाब करने लगेंगे तो क़यामत आ लगेगी। तुम खुद भी जानते और समझते हो। मैं इसलिए आई हूँ कि तुमसे दोबारा अपनी तरफ ना आने की दरख्वास्त करूँ, क्योंकि वो जगह हमारी जाए ज़िंदगी है। हाथी बोला, पानी पीने के लिए जाते हुए वही मेरी गुज़रगाह है। काकुली बोली, दुनिया बहुत बड़ी है मियाँ हाथी, किसी ऐसी जगह से गुजरा करो कि दूसरों के बच्चे पामाल ना हो। हाथी ने हंकारा भरा, पामाल भी हो जाएं तो क्या बुराई है?
سو چڑیاں ایک ہاتھی کی قدر و قیمت نہیں رکھتی، ہاتھی ہاتھی ہے۔ کاکلی نے کہا، یقیناً ہاتھی بڑا ہے، لیکن ہمارے لیے ہماری جان بھی بڑی عزیز اور پیاری ہے، اور اگر تمہاری سوچ صحیح نہج پر ہو اور تم انصاف سے کام لو تو تمہیں ایسی باتیں کہنے کا کوئی حق نہیں۔ جس طرح تمہارا دل چاہتا ہے کہ تم اور تمہارے بچے آرام سے زندگی بسر کریں، ہم بھی چین سے زندگی گزارنے کی آرزو مند ہیں۔ کیا تمہیں اچھا لگے گا کہ کوئی آئے تمہارے گھر کو اجاڑ دے اور تمہارے بچوں کو در بدر کر ڈالے؟ ہاتھی بولا، کسی میں مجھ جیسی طاقت نہیں، میں ہاتھی ہوں، جو میرے جی میں آئے وہی کرتا ہوں۔ کاکلی بولی، کسی بھول میں نہ رہو، کیونکہ اگر ناانصافی ہونے لگے تو پھر ہر کسی کا زور ہر کسی پر چلنے لگتا ہے۔ اپنے اس جسم پر مت پھولو، زندگی صرف عدل اور دوستی سے حلاوت پاتی ہے، ہم بھی چاہیں تو تمہیں اذیت دے سکتے ہیں۔ ہاتھی نے کہا، لو مجھے دیکھو کہ تجھ نادان چڑیا کا جواب دینے بیٹھ گیا۔ اری، یہ بے جا مداخلت ختم کر، گھاس کا کتاب میری ملکیت ہے۔ کاکلی بولی، میاں ہاتھی، مخالفت اور انات سے باز آؤ، میں نے صاف سیدھی بات کی ہے، سب جانتے ہیں، تم خود بھی جانتے ہو۔ میں یہاں آئی اور تم سے ایک درخواست کی، ہم پر اور خود پر رحم کرو اور کوئی دوسرا راستہ اختیار کرو، ورنہ خود نقصان اٹھاؤ گے اور ہم تمہیں ایسا مزہ چکھائیں گے کہ اس کی داستانیں بنیں گی۔ اب چڑیوں کا حملہ شروع ہوا، وہ ہاتھی کے ارد گرد منڈلانے لگی، اور اس سے پہلے کہ ہاتھی حرکت میں آتا چڑیاں اس کی آنکھیں نکال چکی تھیں۔ اب ہاتھی کو کچھ سجائی نہ دیتا تھا۔ چڑیاں اکٹھی ہوئیں اور بولی، یہ تو بہت برا ہوا، اب ہاتھی غضبناک ہو کر سارے گھاس کے میدان کو پامال کر دے گا۔ کاکلی نے کہا، نہیں نہیں، ہاتھی کو اب کچھ نظر نہیں آتا، وہ پیاسا بھی ہے، اب مینڈکوں سے مدد لینے کا وقت آ گیا ہے۔ کاکلی نے مینڈکوں کو آواز دی اور ہاتھی کے ظلم کی تفصیل سے انہیں آگاہ کیا۔ مینڈک بولے، ہمیں خود معلوم ہے، ہم ہاتھی کے ہاتھوں خود عذاب میں ہیں۔ کاکلی بولی، تو پھر ہماری مدد کریں، آدھا کام ہم کر چکے، باقی آدھا تمہارے ہاتھ میں ہے، میری تجویز پر عمل کرو۔ کاکلی نے مینڈکوں کو یکجا کیا، مینڈک ہاتھی کے سامنے جمع ہوئے اور انہوں نے ٹرانا شروع کر دیا۔ ہاتھی پیاسا تھا، اس نے دل میں کہا، جہاں مینڈک ہے وہاں ضرور پانی ہے۔ چونکہ وہ اندھا ہو چکا تھا، اس نے بے سوچے سمجھے آگے بڑھنا شروع کر دیا۔ مینڈکوں نے مسلسل شور کرنا شروع کر دیا اور چلتے گئے حتیٰ کہ ایک وسیع گڑھے تک پہنچ گئے، جو بہت گہرا تھا اور اس میں بارش کا پانی جمع ہو گیا تھا۔ مینڈک گڑھے کے دونوں جانب چل رہے تھے اور ٹرا رہے تھے۔ ہاتھی بھی پانی کی طرف میں آگے بڑھ رہا تھا، حتیٰ کہ وہ گڑھے کے بالکل اوپر پہنچ گیا اور سیدھا اس میں جا گرا۔ اب اس میں گڑھے سے باہر نکلنے کی سکت نہ تھی۔ چڑیاں اور مینڈکوں نے سکھ کا سانس لیا۔ اس وقت کاکلی ہاتھی سے مخاطب ہوئی، یہ اس شخص کی سزا ہے جس میں انصاف نہیں، جو لوگوں کی جان پر رحم نہیں کھاتا اور دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے۔ اب تیرا یہی ٹھکانہ ہے، میں چلتی ہوں، اور جیسا کہ میں نے کہا تھا، میں چڑیا اور ہاتھی کا یہ قصہ لوگوں کو سناؤں گی تاکہ وہ اسے اپنی داستانوں میں جگہ دیں۔